अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग के साथ आपका भाई आपका दोस्त अली अकबर। आज का व्लॉग बहुत ही मज़ेदार होने जा रहा है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने जा रहा हूँ मैं और इन्फॉर्मेटिव वीडियो भी है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इंशाल्लाह आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी बागात के रिलेटेड। लेमन का बाग है ये, लीमू जिसे उर्दू में हम बोलते हैं, और ये कोई 8 एकड़ के साइडों पे लगा हुआ है लीमू की जो पौधे लगे हुए हैं। तो मैं तो बाग की आपको सैर भी करवाएंगे आज, और मेरे एक बहुत प्यारे दोस्त हैं हाफिज़ फजील जो इसके रिलेटेड ज़राअत के रिलेटेड काफ़ी इंफॉर्मेशन रखते हैं, और उनका एक मीन के बागात में एक्सपीरियंस है, वो आप सबको बताएंगे कि ये बाग कितने एकड़ पे है और इसमें कितना मीन के प्रॉफिट आता है और किस तरह से इसको काश्त किया जाता है और इसको कौन सी खाद किस टाइम पे दी जाती है। इन तमाम सवालों के जवाब लेंगे। तो चलते हैं हाफिज़ भाई की तरफ। आप काइंडली ये दिखा दें कि बहुत ही ज़्यादा और प्यारे यहाँ पे लीमू लगे हुए हैं इस मौसम में भी। जी तो आए हाफिज़ साहब की तरफ चलते हैं और इनसे इसके बारे में मज़ीद इन्फॉर्मेशन अपने दोस्त के पास, और ये यहाँ पे बाग में ही मौजूद थे, इस टाइम मुआयना कर रहे थे भाई यहाँ पे। तो आए इनसे इन्फॉर्मेशन लेते हैं इस बाग के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। कह रहे हैं ये हाफिज़ फजील भाई हैं, मेरे बहुत प्यारे दोस्त हैं, और ये बड़े अरसे से, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि बागात से रिलेटेड इनका काफ़ी एक्सपीरियंस है। एज में आपको थोड़े छोटे लग रहे होंगे, लेकिन अभी जब ये आपको इन्फॉर्मेशन देंगे तो आपको वाकई पता लगेगा कि भाई जानते हैं इस चीज़ के बारे में और फील्ड से काफ़ी अरसे से ये इस फील्ड से जुड़े हुए हैं। अली भाई बहुत ज़्यादा खुशी हुई आप आए हैं, तो मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आपने बहुत अच्छे टॉपिक पे आज ये वीडियो बनाई है, और आपके इस काम को मैं अप्रिशिएट करता हूँ, और इंशाल्लाह इसमें अल्लाह आपको कामयाब करेगा इंशाल्लाह ताला। भाई बहुत शुक्रिया। हाफिज़ साहब इसके बारे में ये बताएं कि सबसे पहले तो इसकी पनीरी कहाँ से मिलती है, और इसके सीड्स होते हैं या पूरा तैयार पौधा ये लेके आते हैं, और किस तरह इसको काश्त किया जाता है? इसकी आप अली भाई कलम भी बना सकते हैं जी, और एक ग्राफ्टेड के ज़रिए पेवंदकारी होती है, वो थोड़ी सी मेहनत होती है ग्राफ्टेड के ज़रिए कि आप कलम के आँख को पहचानें। जी, अगर आप कलम की आँख को पहचानते हैं तो उसके ऊपर आप मड को लगाएंगे और एक थैली के ऊपर बांध के ऊपर धागा लगा देंगे, वो लगाएंगे तो वो उस कलम के अंदर से आँख निकलेगी, और उसको काट के आप कलमकारी के ज़रिए पेवंदकारी के ज़रिए भी लगा सकते हैं। और इसकी जो पनीरी है वो आपको 116-12 से भी अवेलेबल हो सकती है, और बड़े पैमाने पर अगर चाहिए तो वो आपको अयूब लेबॉर्ट्रीज फैसलाबाद में रब्ता करना पड़ेगा, आपको सरगोदे से मिल जाएगी, पत्तों की से इसकी पनीरी मिल जाएगी। सही हो गया। हाफिज़ साहब इसके साइज़ की जहाँ पे बात की जाए तो ये आम लीमू जो मैंने मार्केट में देखे हैं उनसे काफ़ी साइज़ में बड़ा है, तो इसकी ये कोई ख़ास ब्रीड है? ये कौन सी ब्रीड है? जी अली भाई इसकी जो ब्रीड है ना, ये इसको चाइनीज़ लेमन कहा जाता है जी। इस लेमन की खसूसियत ये है कि इसमें जो फल होता है ना वो बहुत ज़्यादा मिकदार में आता है। असल में जब पौधा आप लगाते हैं तो उस पौधे में आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है। आप मेहनत करें, पौधा लगाएं, पौधा लगाने के बाद उसको एक बच्चा है ना उसको आपने पालना है, तो उसके लिए आपको थोड़ी सी स्ट्रगल करनी पड़ती है, मशक्क़त करनी पड़ती है। उसको आपने सर्दी गर्मी से बचाना है, उसको आपने जो कीड़े वगैरह हैं, पतंगे हैं, वाइट फ्लाई है, तेला है, ऐसी जो चीज़ें हैं इनसे सिट्रस फ्लाई होती है जो इसको सबसे ज़्यादा नुकसान देती है। सही, तो उसके लिए कोई ख़ास स्प्रे वगैरह होते हैं, क्या करना पड़ता है, और किस मौसम में वो हमला करती है और किस मौसम में वो काइंडली थोड़ा सा हमारे व्यूवर्स को बता दें। वो हमला तो एक तो अवाइल मौसम सरमा में, जैसे ही सर्दियों का मौसम शुरू होता है जी, तो ओस पड़ने लग जाती है, तो मच्छरों की और इन पतंगों की भरमार होती है, तो उस मौसम में बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। और जब मौसम गर्मा शुरू होता है, जैसे अभी फरवरी मार्च आएगा, और फरवरी मार्च में इसकी पेवंदकारी होती है। सही हो गया। सर इसके जो पौधे का जो है साइज़ उसको मेंटेन रखा जाता है या बढ़ने दिया जाता है, और ये काइंडली बता दें कि कितने गैप पे पौधा लगाना चाहिए ये? हाँ, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। असल में ये फी एकड़ आप ये चाइनीज़ लेमन है ना, इसको आप अगर कटाई इसकी करते रहेंगे वक्त के साथ साथ, ये आप पे डिपेंड करता है। अगर आप इसकी कटाई करते रहें, मसलन ये अब
یہ شاخ جو ہے ابھی سوکھی ہوئی ہے، جی اس کی آپ کٹائی کر دیں کیونکہ اس کا فائدہ نہیں ہے. صحیح. اس کو اگر آپ کٹائی کرتے رہیں گے چھوٹی شیپ میں تو صحیح. تب بھی بیسٹ ہے. جی. فی ایکڑ میں آپ 300 پودے بھی لگا سکتے ہیں، 250 بھی لگا سکتے ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ اگر یہ باغ لگاتے ہیں تو اس باغ کے اندر ہم دوسری فصلیں یا چارہ یا یہ کرتے ہیں تو پھر وہ باغ کو بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے، ہم اس کی طرف توجہ نہیں دے سکتے. صحیح. اور اس کے گیپ کے بارے میں آپ نے بتایا کہ کتنا گیپ رکھنا اس کا چاہیے؟ گیپ جو ہوتا ہے مثلاً ایک پودے سے دوسرے پودے کا جو فاصلہ، یہ تو ایک باؤنڈری پہ لگا ہوا ہے نا، 2 ایکڑ کی باؤنڈری پہ لگا ہوا ہے، لیکن اس کے جو گیپ ہے وہ 12 اور 8 یا 12 اور 9 کا آپ گیپ رکھ سکتے ہیں، ایک پودے سے دوسرے پودے کا جو درمیانی فاصلہ ہوتا ہے. جی. کیونکہ اس کی جو کٹائی ہے اگر وہ آپ کرتے رہیں تو وہ مناسب ہے، اگر کٹائی نہ کریں تو کوئی حرج نہیں ہے. صحیح ہو گیا. تو یہ سال میں کتنا پھل دیتا ہے، اور سال میں اس کی ایک فصل آتی ہے یا 2 فصلیں آتی ہیں؟ اس کی سال میں، یہ ہے چائنیز بریڈ، اس کی سال میں 2 بریڈ آتی ہیں. اب جیسے فروری کا مہینہ ختم ہونے کو ہے، شروع ہوا ہے فروری کا مہینہ، تو فروری میں ابھی اس کا جو ہے نا شادیوں کا سیزن بھی آ رہا ہے اور آگے ماہ رمضان بھی آ رہا ہے، تو اس کی کافی جو ہے ڈیمانڈ ہوگی مارکیٹ میں. تو یہ ایک دھڑی جسے ہم پنجابی زبان میں بولتے ہیں 5 کلو کی، یہ تقریباً 250-300 کے حساب سے بک جاتی ہے مارکیٹ میں. تو ایک پودے سے اگر محنت کی جائے تو ایک پودے سے آپ 1 من 1.5 من جو ہے وہ فصل نکال سکتے ہیں. تو اس سے ایوریج نکال لیجئے کہ ماشاءاللہ کتنی اوسط بنتی ہے اور کتنی انکم ہوتی ہے. حافظ بھائی مزید اس میں یہ لگا ہوا ہے، ذرا یہ کیمرہ مین دکھا دیں، یہ باغ آگے لگا ہوا ہے آم کا، اس کی باؤنڈری پہ یہ لگائے گئے تھے پودے لیمو کے، تو اس کے بارے میں آپ تھوڑی انفارمیشن دے دیں ہمیں. یہ اصل میں یہ باغ میرے بہت ہی مخلص اور اچھے دوست قاضی عامر صاحب ہیں، جی. وہ ابھی یہاں پہ موجود نہیں ہیں، ان کو دیکھتے رہے تھے. تو ہم بھی، میں بذات خود ان سے مشورے لیتے رہتا ہوں، وہ اس فیلڈ کو اور اس کام کو اچھی طرح سمجھتے ہیں باغات کو. یہ آم کے پودے لگائے گئے ہیں، ایک انسان کے بچے کو پالنا اور ایک آم کے پودے کو پالنا تقریباً ایک ہی جیسا ہے. ہاں، آم کے پودے کے لیے کافی انسان کو محنت کرنی پڑتی ہے، کافی مشقت کرنی میں نے سنا ہے بہت زیادہ کیئر کرنی پڑتی ہے، اس کو سردی سے بھی بچانا پڑتا ہے، اور وہ کورے سے بچانے کے لیے اس کو اکثر میں نے دیکھا ہے کہ ڈھانپا جاتا ہے ایک پلاسٹک کے پیپر سے. وہ اصل میں اس لیے نا کہ اس کی جو اوپری کومپل ہوتی ہے نا، جو اس پودے کو اوپر بڑھنے کے لیے مدد فراہم کرتی ہے، وہ اوپری کومپل، ابھی یہ دیکھیں، یہ جو کومپل ہے اس کی، یہ ابھی سردی کی وجہ سے یہ خراب ہوئی ہے. میں آپ کو ایک کوئی فریش کومپل ہے تو وہ دکھاتا ہوں اگر نظر آ گئی تو، کیونکہ یہ سردی کی وجہ سے اس کو نقصان ہوتا ہے. اس کو شاپر سے ڈھک دیا جائے تو زیادہ نقصان ہوتا ہے. اس کو اگر کور اپ کرنا ہے تو اس کے لیے جو پرالی ہوتی ہے جو چاول سے بچتی ہے، وہ سب سے بیسٹ آپشن ہے. وہ اس سے اس کو آکسیجن بھی اس کے پتوں کو ملتی رہتی ہے، کیونکہ اگر آپ شاپر سے اس کو کور کرتے ہیں تو پھر اس کو آکسیجن صحیح نہیں ملتی، تو یہ اپنی عمر سے ڈیڈ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، اپنی عمر سے 5-6 ماہ پیچھے چلا جاتا ہے. اور اگر اس آپ چاول کی جو پرالی ہے، جہاں تک اس کی گروتھ کا تعلق ہے سر، کائنڈلی تھوڑا سا بتا دیں کہ یہ کتنے عرصے میں تیار ہوتا ہے؟ آم پہ بہت زیادہ محنت ہوتی ہے، اس کے ریلیٹڈ جو پودے مل کے ہوتے ہیں، اور اس کی پنیری کہاں سے لی جاتی ہے، اور پودا کتنی ہائٹ کا لگانا چاہیے؟ ہاں، پودے اصل چیز یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو اس کی پنیری ہے نا جی، وہ آپ کو 1 نمبر ملنی چاہیے. صحیح. آپ اس کی پنیری خود بھی لگا سکتے ہیں اگر آپ کو تجربہ ہے. صحیح ہو گیا. وہ ایک کھٹی کا پیوند ہوتا ہے، وہ آم جو مالٹے ہوتے ہیں، کنو ہوتے ہیں، ان پہ ہوتا ہے. سٹرس فروٹ جتنا بھی ہے اس سے کھٹی کا پیوند بھی ہوتا ہے اور گرافٹڈ والا کام بھی ہوتا ہے. لیکن جو گرافٹڈ والا کام ہے نا وہ تھوڑا سا مشقت والا ہے، لیکن وہ بڑا بیسٹ آپشن ہے. لیکن اس کی جو آپ کو پنیری ہے وہ آپ کو سرگودے سے مل جائے گی، پتوں کی سے مل جائے گی، اگر بیسٹ پنیری آپ کو چاہیے، اور ملتان سے بھی مل جائے گی. سندھ میں بھی آم کی بہت زیادہ بہتات ہے. صحیح. تو سر آم کو پھلوں کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے، تو اس کی بہت ساری قسمیں ہیں. جی جی. یہ کس قسم کی، جو یہ ہم نے یہاں پہ جو پنیری لگائی ہے آپ نے، کہ کس قسم کی لگی ہوئی ہے یہ اس کی جو اصل نسل ہے نا جی، یہ پہلی تو بات یہ ہے کہ اس نسل کے بارے میں پوچھنا بھی پڑے گا یہ کون سی لگائی گئی ہے. لیکن جہاں تک میرا اندازہ ہے کہ یہ جو چائنیز ہے نا، آج کل چائنا، جیسے چائنا نے امرود بنایا، چائنا نے لیمن بنایا، بہت سارے اس طرح پھل بنائے، تو یہ بھی اسی طرح کا ہے اور یہ 5 سال میں تیار ہو جاتا ہے. ویسے
मोस्टली होता है इस तरह है कि आम का एक जो पौधा होता है वो 10 से 12 साल लेता है तैयार होने में, लेकिन वो सारी ज़िंदगी की कमाई है। एक मरतबा आपके 10-12 साल लग जाते हैं, उसमें आप घास लगाएं, उसमें आप गंदम लगा दें और फसलें लगाएं, मकई न लगाएं उससे थोड़ा सा, क्योंकि नुकसान होता है, उसको सूरज की छुआएं सही नहीं मिलती। सही हो गया। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब, आपने बहुत ज़्यादा अच्छी इन्फॉर्मेशन दी हमें। आपको खुश रखें। आप अल्लाह ताला आपको कामयाब करे इसमें, और आप इसी मेहनत से काम करते रहें। बहुत शुक्रिया दोस्तों। आज का व्लॉग मैंने कहा थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव बना लिया जाए, पहले फंक्शन पे तो हम व्लॉग करते रहते हैं, तो आज मेरे बहुत ही अजीज़ ये दोस्त थे हाफिज फजील साहब। मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि आपको थोड़े से टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूँ मैं। तो हाफिज साहब जितनी इन्फॉर्मेशन दे सकते थे हमें इस शॉर्ट टाइम में, इनकी मसरूफियात भी थी, हमने इनको रोका, तो इनके हम बड़े मशहूर हैं, इन्होंने हमें टाइम दिया। बहुत शुक्रिया दोस्तों। इसी तरह मेरे चैनल से जुड़े रहें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, और अपने कमेंट्स का ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट्स करके कि आज का मेरा व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा। खुश रहें, खुश रखें, आबाद रहें, सलामत रहें। आज तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।